रास्ते में ये शकरकंदी वाला में नज़र आया तो हमने सोचा कि यार थोड़ा शकरकंदी खाएं। और इस्लामाबाद का मौसम बेहतरीन मौसम, A1 मौसम। तो आपको दिखाते हैं कि ये शकरकंदी ये बना रहा है हमारे लिए ये भाई। अफगानी का हाँ जी, माम अफगानी असवदंदा शुभा अफगानी अस्सिन लोगर अस्नी az logarin askay da inji asin اینجا ما از دلاوردی ما اینجا خانه هستم. چند وقت میشه که اینجا آمدن شما؟ از ما 40 سال شده. ها؟ 40-50 سال شده از ما. تقریبا 2 ماه میشه دیگه. صحیح. چطوره کاروبار؟ خوب است. روزگار خوب است؟ شکر است، خوب است، گزاره میشه. दोस्तों इनका ताल्लुक भी अफगानिस्तान के शहर लोगर से और हमें काम के सिलसिले में मजदूरी के लिए ये बेचारे यहाँ पर रह रहे हैं अपना मुल्क छोड़कर। और हम अपने कैमरामैन से कहते हैं कि थोड़ा सा आगे से जूम करके दिखाएं इसको कि ये शकरकंदी है। बहुत मैदे के लिए ये बहुत मुफीद है, बहुत बेहतरीन चीज़ है कि मैदे के लिए, कब्ज़त के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये। अच्छा, ये पतीली में भी ये पका रहा है शकरकंदी को। हालांकि इसका मज़ा कोयले में होता है कि कोयले की हीट के अंदर जब ये पकता है ना तो उसका मज़ा ही कुछ और होता है। तो हम अपने कैमरामैन से कहते हैं कि थोड़ा सा इनको नज़ारा भी इस्लामाबाद का ये बस कोयटा अस्तिम अच्छा खो बिरादर ची मिंदजिन शुमा ये आलू बुखारा است. चटनी आलू बुखारा چटنی आलू बुखारा स्पेशल चटनी است برادر جان که میخوری با خدا دعا میکنی. چटनी نسل کو زیکت چکو تازه ما پختنی. خب ما علی مخری بس شما رو میگیم که هر چطور بود مزه ازی ما یک دانه टेस्ट کنم. टेस्ट को गरम दाना است. گرم است، خب بسیار خوبه. نوٹ بॅड खूप मजेदार است برادر. شما هم گاهی शकरकंदी بخورین که برای معده شما، برای صحت شما خوب چیز است. और वीडियो از ما خوش اومد که لایک کن، سابسکرایب کن چینل از ما. کاظم بلاگز بسیار مهربانی، تشکر برادر. خوش باشین، جور باشین، खाओ पियो ऐश करो।